अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है मुजज़नी की आदत से कैसे छुटकारा हासिल किया जाए। आज मैं आपको मुजज़नी यानी खुद लज़्ज़ती से ज़ाहिर होने वाली अलामात के बारे में बताऊंगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर करना मत भूलें। आज मैं आपको बताऊंगा कि जो नौजवान अफराद मुजज़नी जैसी गंदी आदत का शिकार है वो किस तरह अपने अंदर ज़ाहिर होने वाली निशानियों को देख सकते हैं। जो अफराद खुद लज़्ज़ती करते हैं इनको चाहिए कि वो फ़ौरन इस आदत को छोड़ दें, वरना उम्र के साथ साथ आपका इतना नुकसान होता जाएगा कि आपको मालूम भी नहीं होगा। जो नौजवान अफराद मुजज़नी करते हैं वो हमारी बताई हुई अलामात को देखें और इसके बाद अपने अंदर झांक कर देखें क्या ये अलामात उनमें पाई जाती हैं। अगर ऐसा है तो ये बड़े नुकसान और अफसोस की बात है। और ये तमाम अलामात देखकर आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि इस वक्त आपकी क्या हैसियत है और मुस्तकबिल में आपके साथ क्या कुछ होने वाला है। अब मैं नाज़रीन को बताता हूँ कि मुजज़नी से पैदा होने वाली अलामात क्या हैं। मुजज़नी से पैदा होने वाली कुछ अलामात ये हैं। नंबर 1, मरीज़ का उज़्व तनासल जड़ से कमज़ोर नज़र आने लगता है और पतला हो जाता है। मरीज़ पस हिम्मत, गमगीन और हर वक्त उदास रहता है, यानी कोई परेशानी नहीं लेकिन हर वक्त तबीयत का परेशान रहना। चेहरे की रंगत जर्द हो जाती है और आंखें दिन ब दिन अंदर धंसना शुरू हो जाती हैं। मरीज तन्हाई पसंद हो जाता है और अकेले रहना पसंद करता है। असासे कमतरी गालिब आ जाती है और मरीज किसी के साथ आंखें मिलाकर बात नहीं करता, हर वक्त उदास रहता है। कुव्वत इरादी में कमी और काम से नफरत होने लगती है। गुस्सा ज्यादा और चिड़चिड़ापन आ जाता है। मरीज को अक्सर चक्कर आते हैं और सर दर्द की शिकायत रहती है। इस किस्म का मरीज की नज़र कमज़ोर हो जाती है और कानों से शाय शाय की आवाज़ें आती हैं। छोटे पेशाब की आदत बार बार होती है और कभी कभार पेशाब जल कर आता है। मरीज को औरतों से डर लगने शुरू होता है और औरतों से बात करते हुए नफरत हो जाती है। सिर्फ अपने आप में मगन रहता है और किसी दूसरे की परवाह नहीं करता। मैदा कमज़ोर रहता है, आए दिन बदहज़मी का शिकार रहता है। मरीज की माशी जिंदगी खत्म होने लगती है और दोस्तों रिश्तेदारों से मिलने से कतराता है। मुजज़नी की मरीज की जिंदगी दिन ब दिन नडाल होती जाती है, जिसकी वजह से आए रोज मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होता रहता है। कहता है कि आज छोड़ दूंगा, कल छोड़ दूंगा, मगर यही आज की जिंदगी बर्बाद कर देता है और फिर हमेशा परेशान रहता है। तो जी नाजरीन, ये थी मुजज़नी की अलामात। अब मैं आपको मुजज़नी के नुकसानात और मुजज़नी की वजह से होने वाले उज़्व खास यानी उज़्व तनासल में होने वाले मसाइल के बारे में बताऊंगा। मुजज़नी के नुकसानात। मुजज़नी का ज़ाहिरी नुकसान तो क़ुव्वत बा खुसूसन अज़ाइर हिस्सा यानी दिल, दिमाग और जिगर और खुशियतैन और रूहानी कदरों खुसूसन इखलाक व किरदार पर बुरा असर पड़ता है। आसाब जो बैक की तरफ मुतासर रहते हैं, अव्वल उनमें लज्जत और लुत्फ बढ़ जाता है। इस सूरत में दौरान खून की तेजी अज़ाइर तनासल खुसूसन कज़ीब की तरफ ज्यादा हो जाती है। वो शख्स लज्जत के लिए बार बार मुजज़नी की ख्वाहिश रखता है और इसी तरह अपने मादा मनविया को बर्बाद और आइंदा की पैदाइश को खराब कर देता है। इसके साथ ही जिस्म में जोश, खून और दिल में तेजी, पेट में री यानी गैसेस, कसरत इतलाम, दिमाग व असाब में कमजोरी शुरू हो जाती है। जिस्म में रतूबत बढ़ जाती है और आज़मा खराब, नज़ल ज़ुकाम शुरू हो जाता है। तो नाज़रीन, अब मैं आपको बताता हूँ कि मुजज़नी की वजह से उसे खास में कौन कौन से मसाइल पैदा हो जाते हैं। मुजज़नी की वजह से उसे खास में जो मसाइल पैदा होते हैं वो ये हैं। मसलन उसे खास का ढीलापन, यानी जब वक्त आने पर उसे खास का ढीला हो जाना, यानी ऐन वक्त पर उसे खास का ढीला पड़ जाना। उसे खास का पतलापन, उसे खास का छोटापन, उसे खास की कज्जी, उसे तनासल की कोताही, उसे खास की बारीकी और उसे खास का नाहमवारी और उसे खास का टेढ़ापन और उसे तनासल का मस्कुलर फ्रैक्चर और उसे तनासल का जड़ से कमजोर देना या उसे खास का दरमियान में रिंग बन जाना या जड़ में रिंग बनना जैसी खराबियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। तो नाज़रीन, अब मैं आपको मुजज़नी को छोड़ने की चंद ज़रूरी एहतियाती तदाबीर बताता हूँ जिन पर अमल करके मुजज़नी को छोड़ने में मदद मिलती है। मुजज़नी छोड़ने के लिए इन एहतियाती तदाबीर पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। नमाज की पाबंदी करें, अपने जिस्म और ख्यालात को पाक और साफ रखें। बादी, शकील, चटपटे और तेज मसालेदार चीज़ों से परहेज करें। ख्वाहिश फिल्में और लिटरेचर से इज्तनाब करें। वर्जिश को अपना मामूल बना लें। रोजाना गुस्ल की आदत डालें। कोशिश करें कि तन्हा ना रहें और अपनी सोच को मुस्बत रखें।
جب بھی مجھ زنی کی طلب ہو تو فوراً کوئی صحت بخش مشغلہ شروع کر دیں، یعنی کوئی نہ کوئی مصروفیت اپنائیں، اچھی اور اخلاقی کتابوں کے مطالعے کی طرف عادت ڈالیں۔ ناظرین، یہ تھی مجھ زنی کی احتیاطی تدابیر۔ آگے چل کر میں آپ کو مجھ زنی کے علاج کے بارے میں بتاؤں گا۔ مجھ زنی کے سبب دیگر جسمانی اثرات کے علاوہ عضو تناسل پر بہت زیادہ منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور بہت زیادہ مجھ زنی کے سبب عضو تناسل کے رگیں اور عضلات کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین، اب میں آپ کو مجھ زنی کے مریضوں کے لیے خوراک اور وہ غذائیں اور پرہیز بتاؤں گا جس پر عمل کر کے مجھ زنی جیسے مرض سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ مجھ زنی کی عادت میں مبتلا مریض کو ہر قسم کی تلی ہوئی اشیاء اور تمام کھٹی چیزیں اور باتی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جلک کے مریض کے لیے تمام سبزیاں بہت فائدہ مند ہیں، اسے تمام پھل، انڈے کی سفیدی، مچھلی، بکرے کا گوشت مجھ زنی کے شکار افراد کے لیے بہترین خوراک ہے۔ اب آپ کو میں مجھ زنی کے علاج کے بارے میں بتاتا ہوں۔ تمام جنسی امراض بشمول مجھ زنی کے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی طبی طریقہ علاج ہی ہے، جو کمزور اور سدا بہار جوانی کے خواہشمند مردوں کے لیے ایک قابل اعتماد ہربل طریقہ علاج ہے۔ سب سے زیادہ اہمیت بھی قدرتی طریقہ علاج کو حاصل ہے، کیونکہ اکثر ایلوپیتھک ادویات اور مختلف نااہل ڈاکٹرز اور حکماء ذات کے علاج سے وقتی آرام تو آ جاتا ہے، لیکن بعد میں پھر سے مرد اپنی اصلی حالت میں آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے لوگ مزید امراض کا شکار ہونے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے خواتین حضرات اپنے جنسی، پیچیدہ اور پوشیدہ امراض کے علاج اور زندگی کی لذتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر ہی زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکماء، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد مجھ زنی کا محفوظ اور مؤثر طریقہ علاج اور ذہنی و جسمانی طاقت کی بحالی کے لیے مکمل علاج دریافت کیا ہے۔ تاثیر دہانے پر مجھ زنی کا علاج مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج کرواتے ہیں اور مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دہانے کا مجھ زنی کے لیے علاج، جس کی خاص بات یہ ہے یہ صرف چند دنوں میں مجھ زنی اور اس خاص کی جملہ خرابیوں کا مکمل خاتمہ کر دیتا ہے۔ تاثیر دہانے کے ایک دفعہ کے علاج سے آپ کو انشاءاللہ دوبارہ یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس مجھ زنی کے شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں، جن میں زیادہ تعداد ان نوجوانوں کی ہوتی ہے جو ہر طرح کا علاج کرا کر بھی اور طرح طرح کے ادویات استعمال کر کے بھی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کرواتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں قدرتی طریقے علاج پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے سائیڈ افیکٹ نہیں ہیں۔ اگر آپ بھی مجھ زنی جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ آج ہی اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر دہانہ تشریف لائیں اور مکمل چیک اپ کروا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس موذی مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں۔ ہمارے علاج سے نہ صرف مجھ زنی کا خاتمہ ہوتا ہے، بلکہ اس کی وجہ سے پیدا ہونے والی جنسی جسمانی کمزوری کے لیے بھی انتہائی مفید و مؤثر ہے۔ ہر طرح کے جنسی پیچیدہ اور پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے آج ہی تاثیر دہانہ تشریف لائیں۔ میں امید کرتا ہوں ہمارے ناظرین کو آج کا پروگرام بہت پسند آئے گا اور بہت سی نئی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں۔ تاثیر دواخانہ I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889، 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696، 051 5777 697، 051 5777 3239، 051 5530 536۔ ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں 0336 5777 696، 0336 5777 697، 0333 550 1390، 0323 550 1390۔ آپ ہمیں اپنا مسئلہ ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہماری ای میل آئی ڈی ہے taseerdawakhanah@gmail.com۔ آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.taseerdawakhanah.com، www.taseerlabs.com، www.taseerherbalpharma.com، www.drtaraktaseer.com۔ تاثیر دواخانہ کی آن لائن ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے
0331560764, 0332560764, 0315553056, 031256